महंगाई के सताए अवाम के लिए सर्द हवा का झोंका। वजीर खजाना इसहाक डार का पेट्रोल 10 रुपए लीटर सस्ता करने का ऐलान। नई कीमत 214 रुपए 80 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7.5 रुपए की कमी, 227 रुपए 80 पैसे लीटर हो गया। मट्टी का तेल भी 10 रुपए सस्ता, 171 रुपए 63 पैसे लीटर मिलेगा। नई कीमतों का इतलाक हो गया। आटे दाल का भाव दिलाने लगा अवाम को ताव। फैसलाबाद में आटे की कीमत कंट्रोल से बाहर। फीमन आटा 500 रुपए महंगा 4,900 का हो गया। फी किलो कीमत में 13 रुपए का इजाफा 123 रुपए तक जा पहुंचा। तनूर मालिकान का भी रोटी 15 से 20 रुपए करने का इंदिया। गैस का शॉर्टफॉल गरीब अवाम की जेब पर भारी। फैसलाबादियों की कसीर तादाद ने तनूरों और होटलों का रुख कर लिया। शहरी कहते हैं गैस नहीं आती, नाश्ता और खाना बाहर से लाने पर मजबूर हैं। बच्चे स्कूल पे जाते हैं तो बाहर से हमें लाना पड़ता है, मसलन के चने वगैरह, नान वगैरह, तो इसलिए हम खुद भी बाहर आए। गैस तो नहीं आ रही, क्या करें, मजबूरी है। बाहर से बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है। ये कॉलेज टाइम सुबह गैस नहीं आती, बाहर से हमें नाश्ता करना पड़ता है। गैस आ नहीं रही, रोज आती नहीं है गैस। तो डॉलर का बहरान और एलसी की बंदिश। रॉ मटेरियल की फराहमी न होने पर अद्वियात की सप्लाई मुतासर होने का खदशा। उधर मार्केट में अमराज कल्ब, खांसी और जल्द समेत दीगर अमराज की जाली अद्वियात की मौजूदगी का इंकशाफ। चीफ ड्रग कंट्रोलर पंजाब ने ड्रग इंस्पेक्टरों को अलर्ट जारी कर दिया। टोबा के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में अद्वियात की किल्लत, मैदा, पेट दर्द और बुखार की अद्वियात नायाब हो गईं। शदीद मुआशी बहरान, टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बदहाली का सफर जारी। ड्राईपोर्ट फैसलाबाद पर दोबारा तारीकियों के डेरे। एक माह में 500 तक एक्सपोर्ट कंटेनर्स फिर 250 पर आ गए। चेयरमैन ड्राईपोर्ट मुजम्मिल सुल्तान ने मौजूदा सूरत हाल को खतरनाक करार दे दिया। फैसलाबाद गुलाम मोहम्मदाबाद के रिहायशियों के लिए अच्छी खबर। वजीर आला ने जीसी विमेन यूनिवर्सिटी कैंपस के लिए तफसीलात तलब कर ली। छानबीन के बाद रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। सूबाई वजीर कॉलोनीज ख्याल अहमद कासरू ने विमेन कैंपस का मुतालबा किया था। सरकारी कॉलेजेस में असातिज़ा की खाली सीटों पर भर्तियों का फैसला। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट का खाली सीटों की तफसीलात 21 दिसंबर को कॉलेजेस के नोटिस बोर्ड्स पर अवेजा करने का हुक्म। आले उम्मीदवारों के इंटरव्यूज 6 से 9 जनवरी को होंगे। कामयाब उम्मीदवारों को 5 माह के लिए 45,000 रुपए माहाना इजाफिया मिलेगा। जंग समेत पंजाब के एजुकेटर्स की ई ट्रांसफर की मंजूरी। असातिज़ा अपने तबादले के लिए 23 दिसंबर से ऐप पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। ट्रांसफर ऑर्डर्स 26 जनवरी को जारी किए जाएंगे। फैसलाबाद 8 बाजारों में बिजली का जदीद सिस्टम बिछाने के लिए फेस्को का अहम कदम। फेस्को की जानिब से प्राइवेट मुशावरती फर्म की खिदमत हासिल करने का फैसला। ख्वाहिशमंद फर्मों से 12 जनवरी तक दरख्वास्तें तलब। उधर फेस्को के शोबा बिलिंग की बड़ी गफलत। नए मीटर वाले सारिफीन को दाहाल बिल न भेजे गए। 6 माह गुजरने के बावजूद बिजली का बिल न मिलने से सारिफीन परेशान। तेलदार अजनास की इजाफी पैदावार। पंजाब सरकार और महकमा ज़राअत का किसान दोस्त कदम। टोबा के काश्तकारों को सूरजमुखी की काश्त पर सब्सिडी देने का फैसला। फी एकड़ काश्त पर 5,000 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। तेलदार अजनास की इजाफी पैदावार। पंजाब सरकार और महकमा ज़राअत का किसान दोस्त कदम। टोबा के काश्तकारों को सूरजमुखी की काश्त पर सब्सिडी देने का फैसला। फी एकड़ काश्त पर 5,000 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। आटे दाल का भाव दिलाने लगा अवाम को ताव। फैसलाबाद में आटे की कीमत कंट्रोल से बाहर। फीमन आटा 500 रुपए महंगा 4,900 का हो गया। फी किलो कीमत में 13 रुपए का इजाफा 123 रुपए तक जा पहुंचा। तनूर मालिकान का भी रोटी 15 से 20 रुपए करने का इंदिया। गैस का शॉर्टफॉल गरीब अवाम की जेब पर भारी। फैसलाबादियों की कसीर तादाद ने तनूरों और होटलों का रुख कर लिया।
شہری کہتے ہیں گیس نہیں آتی، ناشتہ اور کھانا باہر سے لانے پر مجبور ہیں۔ بچے اسکول پہ جاتے ہیں تو باہر سے ہمیں لانا پڑتا ہے، مثلا کہ چنے وغیرہ، نان وغیرہ، تو اس لیے ہم خود بھی باہر آئے ہیں، گیس تو نہیں آ رہی، کیا کریں، مجبوری ہے۔ باہر سے بہت زیادہ مہنگا پڑتا ہے، یہ کالج ٹائم صبح گیس نہیں آتی، باہر سے ہمیں ناشتہ کرنا پڑتا ہے، گیس آ نہیں رہی، روز آتی نہیں ہے گیس تو۔ ڈالر کا بحران اور ایل سی کی بندش، را مٹیریل کی فراہمی نہ ہونے پر ادویات کی سپلائی متاثر ہونے کا خدشہ، ادھر مارکیٹ میں امراض قلب، کھانسی اور جلد سمیت دیگر امراض کی جعلی ادویات کی موجودگی کا انکشاف۔ چیف ڈرگ کنٹرولر پنجاب نے ڈرگ انسپیکٹروں کو الرٹ جاری کر دیا۔ ٹوبہ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں ادویات کی قلت، معدہ، پیٹ درد اور بخار کی ادویات نایاب ہو گئیں۔ شدید معاشی بحران، ٹیکسٹائل انڈسٹری کی بدحالی کا سفر جاری۔ ڈرائی پورٹ فیصل آباد پر دوبارہ تاریکیوں کے ڈیرے، ایک ماہ میں 500 تک ایکسپورٹ کنٹینرز پھر 250 پر آ گئے۔ چیئرمین ڈرائی پورٹ مزمل سلطان نے موجودہ صورتحال کو خطرناک قرار دے دیا۔ فیصل آباد غلام محمد آباد کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر، وزیر اعلیٰ نے جی سی ویمن یونیورسٹی کیمپس کے لیے تفصیلات طلب کر لیں۔ چھان بین کے بعد رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت، صوبائی وزیر کالونیز خیال احمد کاسرو نے ویمن کیمپس کا مطالبہ کیا تھا۔ سرکاری کالجز میں اساتذہ کی خالی سیٹوں پر بھرتیوں کا فیصلہ، ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا خالی سیٹوں کی تفصیلات 21 دسمبر کو کالجز کے نوٹس بورڈز پر اویزہ کرنے کا حکم۔ اہل امیدواروں کے انٹرویوز 6 سے 9 جنوری کو ہوں گے۔ کامیاب امیدواروں کو 5 ماہ کے لیے 45,000 روپے ماہانہ اعزازیہ ملے گا۔ جھنگ سمیت پنجاب کے ایجوکیٹرز کی ای ٹرانسفر کی منظوری، اساتذہ اپنے تبادلے کے لیے 23 دسمبر سے ایپ پر آن لائن اپلائی کر سکیں گے۔ ٹرانسفر آرڈرز 26 جنوری کو جاری کیے جائیں گے۔ فیصل آباد 8 بازاروں میں بجلی کا جدید سسٹم بچھانے کے لیے فیسکو کا اہم قدم، فیسکو کی جانب سے پرائیویٹ مشاورتی فرم کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ، خواہش مند فرموں سے 12 جنوری تک درخواستیں طلب۔ ادھر فیسکو کی شعبہ بلنگ کی بڑی غفلت، نئے میٹر والے صارفین کو تاحال بل نہ بھیجے گئے، 6 ماہ گزرنے کے باوجود بجلی کا بل نہ ملنے سے صارفین پریشان۔ تیلدار اجناس کی اضافی پیداوار، پنجاب سرکار اور محکمہ زراعت کا کسان دوست قدم، ٹوبہ کے کاشتکاروں کو سورج مکھی کی کاشت پر سبسڈی دینے کا فیصلہ، فی ایکڑ کاشت پر 5,000 روپے سبسڈی دی جائے گی۔ ہرمین 11 نے رجوکا 11 کو 3 وکٹوں سے شکست دے دی، رجوکا 11 نے 156 رنز کا ہدف دیا، ہرمین 11 نے 7 وکٹوں کے نقصان پر ہدف مکمل کیا۔